वेलकम बैक नाज़रीन। ये खुसूसी ट्रांसमिशन ज़ाहिर है नताइज तकरीबन मुकम्मल हो गए हैं। 11 के करीब नशिस्तें हैं जिसमें 14 के करीब जिसके नताइज अभी पेंडिंग है या उसका इंतजार किया जा रहा है। वोट इतना पड़ गया था उन सीटों पर कि उसको इकट्ठा करना, उसको गिनना बड़ा जरा मुश्किल काम है। लेकिन हम ये भी देखेंगे कि क्यों आखिर इन सीटों पर इंतखाबी जो नताइज हैं वो उनके रुके हुए हैं। शुरू करेंगे। बैरिस्टर गौहर साहब ने आपसे थोड़ी देर पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। चेयरमैन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। उन्होंने कहा हुकूमत बनाएंगे। ये हुकूमत बनाने का कोई खाका क्या होगा, इस पर भी बात करते हैं कि किस तरह तहरीक इंसाफ हुकूमत बना सकती है। आरओ ऑफिस के बाहर एहतजाज का भी ऐलान किया जहां नताइज में तब्दीली और रद्दबदल किया गया है और इदारों को ये दावत दी गई कि टेम्परेचर या दर्जा हरारत थोड़ा सा कम किया जाए। इन तमाम चीजों पर कि क्या एंगेजमेंट हो सकती है तहरीक इंसाफ के साथ अब जबकि नताइज सामने आ गए हैं और तहरीक इंसाफ का ग्रुप सबसे बड़ी पार्टी बन के उभरा है। गुमन साहब ने कल ये पॉइंट नुक्ता उठाया था। गुमन साहब, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे जरा कि क्या जो मखसूस नशिस्तें हैं वो पार्टी की जो उनकी सीटें हैं उसके मुताबिक उनको दी जाती हैं। सो अगर इतना बड़ा आजाद ग्रुप आ जाए तो क्या इसको इसकी शरह के मुताबिक या उसकी परसेंटेज के मुताबिक रिजर्व सीट्स मिलनी चाहिए और उसके बाद क्या तहरीक इंसाफ हुकूमत साजी की पोजीशन में होगी या नहीं। मारिया, बिकॉज यू पॉइंटेड इट आउट दिस बैरिस्टर गौहर प्रेस कॉन्फ्रेंस, इसमें सबसे अहम नुकता आपको कौन सा लगा है? कौन सी नुकते के ऊपर आपका ख्याल है कि दिस इज वेयर यू थिंक इट्स द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इन दिस प्रेस? आई थिंक मेरे लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो ये है कि जिसमें उन्होंने एक्सटेंड किया है हाथ तमाम इदारों के लिए अक्रॉस द बोर्ड के अब ये सूरत हाल है, लेट्स रिजॉल्व दिस इशू यहाँ पे और थोड़ा साथ मिलके आगे चलें, स्पेस क्रिएट करें सबके लिए। इलेक्शन हो गया, जो भी इससे पहले जिस तरह तरीके से भी कोशिश की गई कि यहाँ तक ना नहज तक आती, लेकिन पीटीआई हैज डिफाइड दोज ऑड्स, तो वो अब आगे कह रहे हैं जी बस ठीक है अब थोड़ा सा सबके लिए स्पेस क्रिएट करें। अकॉर्डिंग टू देम दे हैव प्रूवन द पॉइंट कि डिस्पाइट जो जितनी भी मुश्किलात थी उन्होंने एक मैंडेट हासिल किया है, उसका एहतराम किया जाए। सो आई थिंक जहां पे ये एक हाथ बढ़ाया जा रहा है बात करने के लिए, उस हाथ को एक्नॉलेज भी किया जाना चाहिए है। और अब बात देखिए, यहाँ से बातचीत इवेंचुअली बड़ी से बड़ी लड़ाई, बड़े से बड़ा पॉलिटिकल डिसएग्रीमेंट, उसकी जो सोल्यूशन है वो टेबल पे बात करके ही निकलता है। तो आई थिंक मेरे नजदीक ये पॉइंट सबसे ज्यादा बड़ा स्टैंड आउट कर रहा था। जो सीट्स कह रहे हैं 170 प्लस, आई थिंक अ लिटिल बिट ऑफ एग्जैजरेशन देयर। 25 से 30 नशिस्तें आई बिलीव कि हाँ उसके ऊपर जो विफाक में जरूर वो पीटीआई का मैंडेट मुतासिर हुआ है, पर अगर हम कहें 170 ये थोड़ा सा मुझे चैलेंजेबल क्लेम लग रहा है उसमें। गुमर साहब देखिए जी, मेरे नजदीक उनकी ये कॉल है प्रोटेस्ट की, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है और मेरे ख्याल में जो हम बात करते रहे हैं इन रन अप टू इलेक्शंस के जी निकलो पाकिस्तान की खातर, खास तौर पर हम एयरवाई के प्लेटफॉर्म के तवज्जुह से, और हमने बहसीत यहाँ पे मीडिया मैन भी लोगों से कहा कि निकलें, दिस इज टाइम। अगर अब नहीं निकलेंगे तो फिर अगले 5 साल आपको ये आप हक बजाना नहीं होंगे आवाज उठाने की अच्छा तनकीद, ये आप तनकीद करने का भी हक भी खो देंगे कि जनाब आला ये कौन क्या कर रहा है। लिहाजा आए, निकले, बाहर निकल के अपने वोट का हक अदा करें। देखिए, लोग निकले, लोगों ने अपने जो वोट का हक अदा कर दिया। अब मुझे कोई ये बताए कि अगर मैंने अपना हक अदा किया है, मैंने एक अमानत दी है, तो अगर वो मेरी अमानत चोरी हो गई है तो फिर मुझे क्या करना चाहिए? तो मेरे ख्याल में तमाम मुतलका जो उम्मीदवार जिनका मैंडेट चोरी हुआ है, रेहाना डार को रात को हमने वसीम बदामी साहब ने हमें बताया इकरार भाई की मौजूदगी में कि जी 99% नताइज आ गए हैं, शी इज विनिंग मोर देन 50,000। सुबह बताया कि वो खत्म हो गया। तो उस हल्के के लोगों का अपनी उम्मीदवार का साथ देना, पीसफुल, दोबारा से दोहरा दूं, पीसफुल अंदाज से मुतलका फोरम्स उनके पास जो हैं, आरओ ऑफिस के सामने जाके इल्तिजा करेंगे जनाब खुदा के वास्ते असी तुहाड़े दर ते आए हो, तो हमारा ये हक है, मुतलका वोटर्स को जाना चाहिए। लिहाजा निकलो पाकिस्तान की खातर। अब ये जो खास तौर पर ये जो पैगाम है, मेरी नजर में ये बहुत अच्छा है कि उनको तमाम फोरम्स के साथ साथ जो मुतासर शुदा हल्के हैं वहां पे भी जाके चले आप इसी को थोड़ी के लिए देख लेते हैं। वहां पे कहें कि हमारा ये मैंडेट है, हमने अपना जाती ख्याल अमानत के अंदर दयानतदारी होगी। अवाम ने डिफाइंस दिखा दी है, अवाम ने तो बता दिया अपना वोट का हक इस्तेमाल कर लिया। अवाम ने, आप हल्कों की बात करें कि जिनकी फॉर्म 45 मौजूद है, अब अवाम को उतना टेस्ट करें जितना आपको फायदा भी हो
اور وہ اوور ٹیسٹ بھی نہ ہو. میری اگر یہ میرا اپنی ذاتی رائے ہے کہ RO نے اپنا نتیجہ دے دیا ہے, تبھی آپ کو یہ ٹی وی اسکرین پر یہ نتائج نظر آ رہے ہیں. اب اگر آپ نے پروٹیسٹ کرنا ہے, میرے ذہن میں ہمیشہ جب بھی میں پروٹیسٹ کی سوچتا ہوں تو مجھے وہ 9 اپریل کا پروٹیسٹ یاد آتا ہے, جو آرگینک ایک پروٹیسٹ تحریک انصاف نے کیا تھا. ہر شہر میں جگہ جگہ ایک پوائنٹ کیا تھا اور وہاں پر اکٹھے ہوئے تھے. ایک ان کو سیلیبریٹ کرنے کے لیے یہ کام کرنا چاہیے. ایک پی ٹی آئی کی طرف سے صرف یہ میسج نہیں جانا چاہیے کہ دیکھو ہمیں یہ کر دیا. آپ کو 90 سیٹیں پھر بھی جتا دی. اس حد تک مینڈیٹ مل گیا کہ آپ کو 90-94 سیٹیں پھر بھی جتا دی ہیں, اور 20-25 سیٹوں کا مسئلہ بھی ہے. سو لبرٹی چوک لاہور, کون سا مال ہے وسیم کراچی کا جہاں پہ لاسٹ ٹائم ملینیم 100 سیٹیں بھی, بٹ چلیں اگر آپ مائنس کر لیں آزاد. کیا آپ اس بات پہ متفق ہیں کہ مینڈیٹ چوری ہوا ہے؟ میں ایک کیا اس بات پہ متفق ہیں کہ شک ہے تو میں صرف یہ کہہ رہا ہوں پوری دنیا کے اندر جس ملک کے اندر بھی الیکشن چوری ہوتا ہے وہ لوگ نکلتے ہیں. وہ چاہ رہے ہیں کہ آپ ججمنٹ دے دیں. ظاہری بات ہے ابھی تک آپ اظہار کر رہے ہیں شکوک کا, تو آپ فیصلہ تو سنائیں نا جی. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ نے کرنا یہ سیلیبریشن پلس پروٹیسٹ, یہ ایک جگہ پہ یونیفائڈ ہونا چاہیے, بجائے اس کے کہ اسلام آباد کے 3 حلقے ہیں, 3 RO آپ دفتروں کے باہر آپ بندوں کو بھیجیں, پنڈی کے آپ آئیڈینٹیفائی کریں جگہ جس میں ساروں کو, اور وہ سیلیبریٹ بھی ہو. دیکھیں ان حالات میں اگر تحریک انصاف جیت گئی ہے اس کو سیلیبریٹ بھی کریں ساتھ میں, اور ظاہر ہے وہ آپ کا احتجاج بھی ہوگا کہ یہ ہمارے ساتھ مسائل ہے, بجائے اس کے کہ آپ کے ہر RO آفس جاؤ. اپنے بچوں کو اور لڑکوں کو اور پارٹی ورکرز کو اتنا ٹیسٹ کریں جتنا وہ بہت ٹیسٹ ہوئے 2 سال میں. دیکھیں ابھی آئی اگری ود یو, اس کو ذرا سا کنسولیڈیٹ کر دینا چاہیے. مسئلہ دوسری طرف بھی آپ کا 2 pronged ہے. اگر آپ کو سولوشن چاہیے اور سمپل سولوشن چاہیے, ٹرائیبیونل کے مخمسے میں نہ پڑیں جدھر دھکے کھانے, ذلیل ہونے, 5 سال سمجھ نہیں آنی. ابھی مسئلہ ہے کہ ریزلٹس جو ہیں وہ کنسولیڈیٹ نہیں ہوئے ان لائٹ آف جو الیکشن ایکٹ کہتا ہے آپ کے, اس کے سیکشن غالباً پتہ نہیں 84 ہے 95 ہے, آفیشیل نہیں نا. کنسولیڈیشن کا مسئلہ ہے. جن فارم 45 کا آپ ذکر کر رہے تھے نا, ادھر اراضی اور میتھ کا فرق آ رہا ہے, ادھر ری کاؤنٹنگ کا مرحلے کا ایشو ہے نہیں. ادھر مسئلہ ہے کہ جو فارم 45 کہہ رہا ہے وہ ریفلیکٹ نہیں ہو رہا فارم 47 کے اندر. الیکشن کمیشن کو فل فور جدھر جدھر یہ ڈسکریپنسیز ہیں اور کینڈیڈیٹس کلیم کر رہے ہیں کہ ہمارے پاس مکمل اپنے فارم 45 موجود ہیں, انکلوڈنگ تیمور جھگڑا اینڈ سو مینی ادرز, ان کو بٹھا کے ایک بار پھر ٹیلی کرنا چاہیے کہ آپ کی ارتھمیٹک از دا میتھ ایڈنگ اپ اور ناٹ. ادھر ٹرائیبیونلز وغیرہ فارم اب اسٹیج فارم 48 کی تو ابھی آئی نہیں, یو کین اوائڈ آل دیٹ. ادھر یہ مسئلہ ہے. دوسری سطح کے اوپر ان ایزی سولوشن, زیادہ پریکٹیکل سولوشن. دیکھیں ہم کہتے ہیں نا کہ ججز پہ تنقید نہ کرو, فیصلوں پہ کرو. ایبسلوٹلی فیصلہ پبلک ڈومین میں ہوتا ہے. سپریم کورٹ نے جو بلہ لینے کا الیکشن کمیشن کا فیصلہ انڈورس کیا, وہ آج آپ اس مخمسے میں پوری قوم پڑی ہے تھینکس ٹو دیٹ ڈیسیجن. اپیل میں گئی ہوئی ہے تحریک انصاف, فل فور سپریم کورٹ کو وہ اپیل سننی چاہیے, بلے کا نشان واپس دینا چاہیے کہ ان کا جو حق ہے اپنی ریزرو سیٹس پہ وہ یہ استعمال کر سکیں. وہ اپیل آلریڈی ہے, دیٹ نیڈز ٹو بی ایکٹیویٹڈ. میں نے یہ منگایا ہے, وہ آئین کیا کہتا ہے کہ آپ کو اپنی جو آپ کی نمبر آف سیٹس ہیں کیا اس سے زیادہ سیٹیں مل سکتی ہیں, اس کی ایک پرسنٹیج ہے جو ہر پارٹی کو ملے. جو ریزرو سیٹس اگر مسلم لیگ نون نے جیتا ہی 70 سیٹیں ہیں تو ان کو ان 70 کے مطابق ریزرو سیٹس ملیں گی, اس کے مطابق نمائندگی ملے گی. سو ایک لمبا چنک, بڑا چنک رہ جائے گا کہ وہ کدھر جائے گا, وہ ایک آئینی معاملہ ہے. چوری صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں ذرا برائے میں. بات یہ ہے جب واقعات چلے جاتے ہیں سارے بڑے سیانے, دس از جنرل رول. اب جب یہ واقعات ہو رہے تھے, الیکشن ہو رہا تھا, رزلٹ آ نہیں رہے تھے, اور سم ہاؤ اور دی ادر چیف الیکشن کمشنر راجہ سکندر سلطان نے مہربانی کی, اور اپنا مہر بخاری جو ہماری سینئر اینکر بھی ہیں, رسپیکٹڈ خاتون ہیں, ان کے ساتھ 2-4 دفعہ رابطہ کیا اور ہم سے سب سے پہلے انفارمیشن شیئر کی. وی تھنک ہی ڈیڈ اے ویری گڈ تھنگ, اور ARY بڑے چینل پر اپنا موقف دیا. اور اب جو واقعات سامنے آئے ہیں, سکندر سلطان سیمز ٹو بی ایبزالوڈ آف دس چارج, کہ اب جو نظر آ رہا ہے کہ فارم 45 جو ہے یا لے کے بھاگے ہیں یا دیا نہیں ہے یا چوری کر لیا ہے, اور جب 45 ہی پہنچا ہی نہیں ریٹرننگ آفیسر کے پاس تو اس نے 47 کس طرح جاری کر دیا, کیسے بنا لیا, اور ٹیلی نہیں کر. اب جو ہے چیف الیکشن کمشنر کو اپنے آپ کو ٹیکنیکلی 47 جاری ہو سکتا, نہیں 45 نہیں ہو سکتا, کے ڈیٹے سے ہو جاتا ہے. میری بات سنیں, کہیں اگر آپ کا پولنگ ایجنٹ چلا جائے پولنگ اسٹیشن سے, میں یہ نہیں کہہ رہا یہ ٹھیک ہوا, میں آپ کو پروسیجر بتا رہا ہوں. میں بات مکمل کر. جی پلیز. انہوں نے ابھی یہ ایک بات کہیں میں نے پڑھی ہے, وی ہیو ٹو ویریفائی دس تھنگ. انہوں نے کہا جس کے پاس ویریفائڈ کنفرم 45 ہے اس کی سیٹ محفوظ ہے,
تو یہ چیف الیکشن کمشنر کا فرض ہے کہ گیزٹ نوٹیفکیشن آفیشیل رزلٹ کے پہلے جدھر جدھر لوگوں کے پاس ہیں انہیں کہا لاؤ جی کنسالیڈیٹ کرو اور کنسالیڈیشن سامنے بیٹھ کے کریں. سارے پولنگ 10 کا مثال موجود ہے وسیم کہ الیکشن کمیشن کا اختیار کیا. دسکے کی مثال موجود ہے, آپ کو یاد ہے وہ الیکشن نوشین افتخار اور علی اسد ملی والا. اختیار تو ان کے پاس بہت ہے. تو ایک یہ اینگل, ایک تو پروٹیسٹ کا اینگل بھی دیکھ لیں کہ یہ جو پروٹیسٹ اناؤنس کیا اگینسٹ واٹ آر او دفتر یو ہیو ون اینڈ یو آر پروٹیسٹنگ. یار ان کو منع کرو ذرا یار ایک سے ٹرانسمیشن روکیے گا, میں منع کر کے آتا ہوں سر, اجازت دیو, میں منع کر کے آیا سر. نہ آپ نے پہلے پورے کام کیے ہیں. شی از دی اونلی ون شی گاٹ اس سم تھنگ. Who listens to him? Who listens to him? Yes, I do listen to him. Is that a problem? No. And he respects me very much too. ایک تو آر او کے دفاتر کے باہر بٹھا لیو پہلے. آر او کے دفاتر کے باہر احتجاج سے کیا ہو سکتا ہے؟ بورڈ وہاں جائیں گے, پھر پولیس کے ساتھ کلیشز ہوں گے, 25, 30, 40 حلقے ایسے ہیں. یہ تو اچھی بات ہے کہ کوئی سوچے کہ اس کے آپٹکس بنیں گے, صحیح ہے, لیکن اس کا نقصان یہ ہے کہ پھر وہ کلیشز اسٹیٹ کے ساتھ اور اسٹیٹ آرگنز کے ساتھ, پولیس ہو جو بھی روکنے کی کوشش. تو کیا بہتر نہیں ہوگا کہ بجائے اس کے کہ ہر آر او کے دفتر کے باہر آپ کے 50, 100, 200 ہو, ایک سیلیبریشن بھی کال کریں. ان حالات میں جیتی ہے تحریک انصاف, کوئی سینٹر پوائنٹس کے اوپر سیلیبریشن کال کریں. ایک اور دوسرا الیکشن کمیشن, کیا جو دسکے میں کیا چیف الیکشن کمشنر اور الیکشن کمیشن کے ساتھ نہیں کرنا ہے. بہت سے حلقے ایسے ہوں گے جو obvious والے ہوں گے, کچھ کر سکتا ہے, کرنا چاہیے. تو سر ریگارڈنگ احتجاج میرا تو یہ خیال ہے کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کے اینگل سے دیکھیں تو آئی ایم پاکستان تحریک انصاف تو میں سمجھوں گا کہ دس از دا رائٹ اینڈ دی بیسٹ ٹائم ٹو پروٹیسٹ. Yes. میں یہ بھی سوچوں گا کہ رائٹ ناؤ آئی ہیو نتھنگ ٹو لوز. کیا ہوگا, پھڈا پڑے گا, 4 شیل چلیں گے وہ, تو ویسے کیا ہے, ویسے کون سے میرے معاملات بہتر ہو رہے ہیں, ویسے کون سا مجھے ابھی تک کوئی سگنل ملا ہے کہ جہاں چیزیں واپسی کی طرف, بہتری کی طرف جا رہی ہوں, جو پروسیس ڈسٹرپٹ نہ ہو جائے 4 شیل چلنے سے اور 2 ہوائی فائر ہونے سے. تو میں بلکہ چاہوں گا کہ یار ایک اور ایفرٹ کر کے دیکھوں پریشر بلڈ اپ کرنے کی, تاکہ اگر کوئی واردات ڈالی جا رہی ہے ابھی بھی, جو کچھ رزلٹ رہ گئے اس میں بھی, اور رزلٹ کے بعد جو حکومت سازی میں جو پریشرز آنے ہیں, حکومت سازی کے علاوہ جو انڈیپینڈنٹ میں جو پریشرز آنے ہیں, اس میں اس پروسیس میں کچھ اثر انداز ہونے کی کوشش کر لوں کہ بھائی دیکھو میں متعلقہ حلقوں کو پیغام دوں جن کو میں ذمہ دار سمجھتا ہوں کہ بھائی اٹ از ناٹ اوور. یہ نہیں ہے کہ بس ووٹنگ والے دن ووٹر نکلا اور اب گیم ختم ہو گئے. سو آئی تھنک ان کے اینگل سے دیکھیں تو یہ پروٹیسٹ کرنا میں سمجھتا ہوں اٹ میکس آل دی سینس. اگر میرا نقطہ جی جی کہ لاہور ہے 13 سیٹیں, اب اگر آپ کو لگتا ہے کہ 8 یا 14 سیٹیں, معافی چاہتا, 14 سیٹوں میں سے 6 پہ دھاندلی ہوئی, ازمپشن پی ٹی آئی کا خیال ہو, آپ 6 آر او کے دفتر کے باہر کریں گے, کوئی ایک یونیفائڈ جگہ لاہور میں نہیں, لبرٹی چوک میں آ جائے, کراچی میں کرنا ہے, مالز میں آ جائے, سیلیبریٹ کریں. یہ 2 نکاتی چیز ہے کہ آپ وہیں پہ ظاہر تقریر کریں گے, کہیں گے یہ حلقے ہمارے ہیں جس کے اندر ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, اور ساتھ ہی دیکھیں 94 سیٹیں یا 100 سیٹیں نکال کے لائیں. سر کاشف اگر یہ سیٹیں ٹرانسفارم نہیں ہوتی حکومت میں, حکومت تو چلو بہت آگے کی بات ہے, نہ صرف کہ حکومت میں نہیں ہوتی بلکہ اگر یہاں سے مزید پی ٹی آئی کو لگتا ہے کہ مزید لاس ہوگا ہمارا, کہ ابھی پھر انڈیپینڈنٹ جائے گا, یہ حکومت نہیں منانے دی جائے گی, تو پھر ان 100 سیٹوں کا اچار ڈالنا ہے کیا؟ تو پھر اس لیے وہ کوشش کریں گے کہ یار اب یہ ایک چیز ہاتھ میں آ گئی, آپ آر او کے دفتر کے باہر کے احتجاج کے حامی ہیں بجائے اس کے کہ یونیفائڈ ایک جگہ کا احتجاج. اور اس لیے بھی کہ سر کچھ چیزوں کی آپٹکس میں اہمیت بنتی, جگہ جگہ پی ٹی آئی کے مظاہرے, وہ جی شہر میں ہر جگہ ہے تو آگے بیٹھ گئے, وہ آئی تھنک بالکل انسائڈ نہیں کر رہے, اور اس سے ایک سیشن بھی اس کو وہ نہیں ہونا چاہیے پرتشدد آف کورس سر. لیکن آپ نے پوچھا ہے کہ ان کے لیے, تو میرے خیال میں ان کے لحاظ سے پالیسی. میں ویسے بات سنیں, ہمارے ممبر صاحب نے حمایت کا اعلان کر دیا. میں ہر آر او آفس سے باہر ہونا چاہیے. میں تو چودھری غلام حسین اس سے صاحب یہ بھی ایک جو ہے نا, اس سے یہ جو تاثر بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے نا کہ جی پی ٹی آئی والے یا جو ہارے ہوئے امیدوار ہیں وہ غلط 45 فارم لے کے جی ان کو کسی نے ووٹ نہیں دیا تو اس لیے ایسے ہی بات کر رہے ہیں. تو میرے خیال میں بڑا ضروری ہے اس حلقے کی عوام کے لیے, ایک دن انہوں نے مشکل گزارا, کچھ اور لمحات مشکل میں گزار لیں کہ بھائی ان کی جو انہوں نے امانت دی ہے اس کے اندر خیانت ہو گئی ہے, تو اپنی امانت کی حفاظت کی ذمہ داری ہے. تو میرے خیال میں دس از دا رائٹ ٹائم ان کو یہ اپنا پروٹیسٹ ریکارڈ کروانا چاہیے. یہ کہنا مطلب بڑی بات ہے کہ آپ کے پاس آپ نے دیکھیے ثابت کرنا ہے نا خیانت ہوئی ہے, یہ تو ایک سائڈ کا موقف ہے. دیکھیے ہمیشہ ہمیں 2 رخ ہوتے ہیں نا, ایک جو وننگ امیدوار ہے ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس نے 100% دھاندلی کی ہوئی ہے, مطلب کئی لوگ جنرلی جیت کر آئے ہیں. جی اچھا 20% کی ہو سکتی ہے,
आपने कहा 100% धांधली, 28% फॉर्म 45 नहीं मिले, ये फैफन ने कहा 28% फॉर्म 45 नहीं मिले, कि आरओ को नहीं मिले या उस उम्मीदवार को नहीं मिले। इट्स अ बिग अच्छा, और बिग बहुत से ऐसे आपके पोलिंग एजेंट्स होते हैं जिनके साथ आरओ का आपका क्या लेना देना है, जो उसके आरओ पास ने फॉर्म तो देने 45 आरओ होते ने लेने थोड़ी हैं, है। अब प्रिजाइडिंग ऑफिसर के पास होते हैं, उन्हें जाके आरओ के पास जमा कराना होता ऑफिसर ने है। ऐसे नहीं होता, एक उसकी कॉपीज होती है, प्रिजाइडिंग अफसर देगा ना, पोलिंग एजेंट एक प्रिजाइडिंग ऑफिसर के पास भी अपने रिकॉर्ड होता है, और एक रिकॉर्ड देते हैं जो उम्मीदवार बाकी जो कंटेस्ट कर रहे होते हैं। सर वो तो ये आप कह रहे इतनी बात हैं, मान वो रहे ये हैं कि कह ट्राइब्यूनल्स का इशू नहीं है, अभी ये रिकाउंटिंग का मैं इशू ये है। बात कह रहा हूँ रिजल्ट कि कंसोलिडेट नहीं हुआ सही तरह। फॉर्म 45 में एक चीज ट्राइब्यूनल प्रोसीजर सीधा कर लेते हैं। लीगल रेमेडी जोन सी भी अवेलेबल है। सर किसी और को बोलने दिया, एक सेकंड सर उन्होंने मुझसे बात रुक की तो है। जाए ना यार, कल सुन लिया करें ना, हर चीज में उसने बात की मैं बात करूं, रुक जाया करें, मैं प्रोसीजर बता दूं। प्रोसीजर ये है कि कोई भी प्रिजाइडिंग अफसर फॉर्म 45 अपने पोलिंग स्टेशन का पॉलिटिकल एजेंट को देता है और वो लेके जाता है आरओ के पास, और आरओ उनको कंसोलिडेट करता है। मसला यहां पर ये है, पोलिंग एजेंट होता है, हाँ, पोलिंग एजेंट के फॉर्म 48 में सिंह और 45 में सिंह 28% उनके प्रॉब्लम है। तो ये तो बहुत बड़ा जो नंबर है। पोलिंग एजेंट What kind of election you have? पोलिंग एजेंट के अगर फॉर्म 45 एक उम्मीदवार को नहीं मिलता, पोलिंग एजेंट को उसमें एक हल्के में अगर 5 उम्मीदवार है तो वो 5 फॉर्म 45 है। जितने पोलिंग एक ही एजेंट पोलिंग होंगे स्टेशन सबको के मिले। एक ही पोलिंग स्टेशन ये तो कॉपी के होगा 6 फॉर्म 45 इस टाइम जो है ना वो सर्कुलेट कर रहे लगे हैं, होते हैं सारों के ऊपर। क्योंकि मैं एग्जांपल दे रहा हूं, वहां पर यानी अब हल्का NA 53 के अब वो पीटीए के उम्मीदवार हैं, वो कह रहे हैं जी कि मेरे साथ धांधली होगी, उधर से चौधरी निसार के लोग कह रहे हैं कि हमारे साथ धांधली होगी। अब ये देखें कि देखने की चीज ये है कि दोनों ने अपने अपने फॉर्म 45 उठाए हुए हैं। अब एक कह रहा है जी कि ये हमारा है, दूसरा कह रहा है ये हमारा, ये फॉर्म 45 है, एक ही पोलिंग स्टेशन है, दो इलेक्शन जो आरओ का रिजल्ट है वो कोई और चीज बता रहे हैं। तो बात ये है कि ये फोरम जिसने ये डिटरमिन करना है कि कौन सा फॉर्म 45 है, वो आरओ तो वो कहेगा जो मैंने जारी किया ये वो है, फॉर्म 47 तो पे रहेगा। उसके लिए इन्वेस्टिगेशन रिक्वायर्ड है और वो ट्रिब्यूनल करेगा, वो ट्रिब्यूनल करेगा। ऐसे बंदा कह देगा जी ये इस तरह कर ले, इस तरह कर ले, मुमकिन नहीं होती चीजें। एक चीज, खैर उसमें बहुत सारी चीज, मैं एक और चीज मैं ऐड कर दूं। वैसे ये बात ठीक है, लेकिन वो जो था ना पर्दे के सामने एक चीज है जो आपके सामने फॉर्म 47 आरओ ने दिया, लेकिन बहुत से लोग शायद ये जानते होंगे कि पीछे क्या हो रहा है। ठीक है, उसके अंदर आप शक की बुनियाद, फैसला नहीं हम सुना सकते, फैसला नहीं सिर्फ सुना ट्रिब्यूनल सकते। ने, लेकिन वो शक जो है जिसका हमें पता है कि क्या है और किधर किधर है और क्यों है, वो जाहिर है उसको निकालने का तरीका या उसको, लेकिन वो इंफैक्ट मिनिस्टर साहब ने उस ट्रिब्यूनल ही ठीक कहा, करेगा। एक हलफ दे के बात की पिटिशन अपने की से। आपके पास एक लीगल अब ये नहीं होगा अगर कोई कोई ये सोच रहा है कि आरओ के दफ्तर के बाहर एहतजाज होगा और आरओ नया फॉर्म 47 किसी को देकर के यार गलती होगी ला दो। अब ये मेरा जाती ख्याल ये है, अब ये मामला ट्रिब्यूनल में बनाया ना फिर वो ट्रिब्यूनल फैसला करेगा। लेकिन कोर्ट्स का काम अब ये है कि 4 महीने का वक्त है, 4 महीने के अंदर अंदर फैसला कानूनी तौर पर बाइंडिंग है देना ट्रिब्यूनल्स के लिए कि वो फैसला दें, लेकिन ट्रिब्यूनल्स 5-5 साल फैसले नहीं देते। आई होप ये बाइंड करें इनको कि 4 महीने के अंदर हर ट्रिब्यूनल का ये फैसला करना लाजिम है। जी, दिस इज एग्जैक्टली व्हाट आई वाज गोइंग टू से कि ट्रिब्यूनल के अंदर चले जाएं वो लोग और जाकर वो 4 महीने 5 महीने 6 महीने साल इंतजार करते रहें और उसके बाद फिर अल्टीमेटली दे हैव नथिंग इन हैंड। तो ऑब्वियसली सिर्फ और सिर्फ ट्रिब्यूनल में जाना भी उनके लिए ऑप्शन नहीं होगी। लीगल ऑप्शंस तो उन्होंने इस्तेमाल करनी है, अच्छे खासे वकील भी उनके पास है। सलमान अकरम राजा साहब के पास कितने सारे फॉर्म 45 थे और कितने सारे कैंडिडेट्स हैं जिनके पास फॉर्म 45 है। लोगों को भी कहीं ना कहीं अदालतों के दरवाजे तो खटखटाने पड़ेंगे। नहीं, ट्रिब्यूनल अदालत है, लेकिन ऑन अ लार्जर स्केल ऑब्वियसली दे विल हैव टू चैलेंज कि इतने बड़े तादाद के अंदर अगर आपके पास फॉर्म 45 है उसके बावजूद भी कोई रिजल्ट इस तरह का निकल रहा है जो बिल्कुल ही ऑफ है, जिसके अंदर तीसरा हारता हुआ कैंडिडेट भी कह रहा है कि देखें मैं तो हार गया हूं, मैं एक्सेप्ट करता हूं कि हार है, लेकिन जो पहला बंदा आया है वो पहला बंदा नहीं होना चाहिए, वो दूसरा वाला होना चाहिए। लेकिन मेरा ये सवाल है कि इस टाइम पर हम लोग इस चीज को भी डिस्क्रेडिट नहीं कर सकते कि कहीं बात नहीं हो रही। हो सकता है कहीं बात भी हो रही, किससे खोल के बात किससे मतलब कोई देखिए जिस तरह उन्होंने कहा है कि हम एहतजाज करेंगे, हमारा मैंडेट एक्सेप्ट करें। हो सकता है मैंडेट एक्सेप्ट करने के लिए कोई गुफ्तगू हो रही हो, कोई बातचीत हो रही हो, पसे पर्दा कोई चीजें चल रही हो, कोई उन लोगों से जिन लोगों से बात करना चाह रहे थे, जिसका इशारा खान साहब ने भी किया था एक दफा, आपको पता है ये जो हियरिंग हुई थी उसके अंदर कहा इमरान खान से बात हो रही, हो सकता बात हो रही है, वो ये कह रही हो सकता और होनी चाहिए। हमारी बात हो रही थी ना, मतलब अब इसमें असल रोला ये बीबी की इंफॉर्मेशन को मैं, क्योंकि आई थिंक लेट्स
वर्क ऑन दिस इन्फॉर्मेशन कि क्या हो सकता है, ऐसे क्या ऑप्शंस हैं जो टेबल पे रखे जा सकते हैं? 91 लोग हैं, 91 उनके लोग हैं। अगर आप 100 के आपको ये पता है कि किन लाइंस पर बात हो रही है? मैं अभी ये डिटेल्स ऑब्वियसली नहीं, आई कैन नॉट टेल यू दैट, बट पता है लेकिन कुछ अंदाजा है या नहीं पता। सो आप ये कह रहे हैं कि ये आप कंफर्म कर रही हैं कि गुफ्तगू हो रही है, किन लाइंस पर हो रही है ये अभी थोड़ा सा मैंडेट की एक्सेप्टेंस के लिए उसने कैटेगोरिकली बोला है कि उनका जो मैंडेट है उसको एक्सेप्ट करवाने के लिए, उसको एक्सेप्ट होने के लिए जो कुछ आप आजाद मैंडेट की बात करें, आजाद मैंडेट की बात करें ना, कोई आपको ये डिटेल पता है कि उधर से कोई डिमांड आई है जेल के अंदर से? फिलहाल इस टाइम पर 2-3 बातें जो मेरे सामने आई हैं वो ये इस तरह की हैं कि एक तो जब लीडिंग टुवर्ड्स द 91 पीपल, उससे पहले ही इस बात का इदराक तो था कि ग्राउंड के ऊपर सारी चीजें पता चल रही होती है, क्या चल रहा है, किधर की तरफ जा रहा है, किधर की तरफ नहीं जा रहा। तो उससे पहले ही एक डिमांड तो खान साहब ने की थी ना कि बात करना चाहते हैं, बात करने की तरफ जा रहे हैं ना। सॉरी, बारहा कही है नहीं, ये 12 बात आई थी बाहर जी, जेल के अंदर से खान साहब ने बताया बुशरा बीबी थ्रू एंड ऑल दैट। सो राब्ते होना कंप्लीटली कट ऑफ नहीं किया जा सकता, जो पॉसिबली अवेल की जा सकती हैं। एक तो ऑब्वियसली ये है कि एक डिमांड तो ये है ना कि हमारा सिंबल हमें वापस करें, और ताकि हम लोग एक पार्टी के तौर पर बैठ सकें पार्लियामेंट के अंदर। जब पार्टी के तौर पर हम लोग पार्लियामेंट के अंदर बैठेंगे तो फिर हम लोगों ये बात की बात है, आगे क्या होगा? एक सिंबल वापस कर दें। फिर दूसरी बात ये है कि मुश्किलात आसान हो। अब उस मुश्किलात में उनका जेल से बाहर आना भी है? नहीं, फिलहाल तो वो तो अदालत ने, उसके अलावा मुश्किल क्या है? ये अदालत यानी जिस तरह या हौसला कर लेना, सबको पता है वो जो अदालत जिसकी बात कर रहा है वो 24 घंटे के अंदर जो अदालतें लगाई गई उसको छोड़े ना, आगे की बात विक्टिमाइजेशन बाहर आना फिर बहुत हाई कोर्ट है, वो वाली अदालतें तो हाई कोर्ट से है। कौन सी अदालत? अब हाई कोर्ट सजाएं किसने दी हैं? तो वो ट्रायल ने दे दी ना। भाई एक दफा तारीख तो हाई कोर्ट यार, करना उनको बात कर लेने दो। पहले बात मैं भी करने के लिए बैठा हूँ, आप सब लोग बात हम कर रहे हैं मुज़ाकरात की, आप ले जाते हैं अदालतों के ऊपर। भाई नहीं जाना अदालतों में, मैं पहले समझने दें बातचीत क्या हो रही है। हम बातचीत की बात की, हाँ, चलें बातचीत क्या हो रही है उधर से? ठीक है, उधर से मैं बता रहा हूँ। काशिदास देखिए, एक मेरी बात देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बड़े वाज़ेह तौर पर एक बात बोली है कि हम लोगों ने PMLN के साथ, आपके साथ ही बोली है ना, आप थे, मेहर थी, मारिया थी, वसीम थे, क्या बोला था बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने? कहा था कि पाकिस्तान बिलावल छोड़ देना, मुझे भाई इमरान खान। मैं सिर्फ एक मेरी बात मुझे ऐड करना ना, हम PMLN के साथ नहीं बैठना चाहते, पुरानी सियासत खत्म हो गई है, हम नौजवानों के साथ बैठना चाहते हैं, नौजवानों का एक अलग तरीका कार होता है। सो आपको लगता है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब अपनी ये जो निगोशिएशन की ताकत है उसको ऐसे करके खत्म कर देंगे? और अगर ऐसे करके नहीं खत्म करेंगे तो वो जो दूसरी तरफ देख रहे हैं, जो दूसरी सिम्फ देख रहे हैं, तो कहीं ना कहीं तो वो देख रहे हैं ना कि यहां जो है, यहां दाल गल सकती है, और दाल किसी और तरीके से तो नहीं गल सकती, तब गलेगी जबकि बातचीत हो रही होगी। तो बातचीत हो रही होगी तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब अपनी ये नेगोशिएशन टर्म्स ऑफ बातचीत की बात कर रहे हैं ना। आप मुझे ये जवाब दे दें, PTI को कोई इस बड़े मैंडेट के बाद, वेदर यू लाइक इट और डोंट लाइक इट, इस heavy mandate of the people of Pakistan, which is for PTI and not in the hands of those who are all the time accusing PTI, कि PTI को आपने सियासी तौर पर रियायतें देने का फैसला करना है या नहीं करना? चौधरी साहब, ये तो मैं नहीं रियायत दे सकती हूँ, तो जो रियायत दे सकता है वो तो फिर ये बात उसी की तरफ जाएगी। लेकिन मैं इतना बता रही हूँ, जो वही कर रहे हैं तो फिर उन्होंने मैं सिर्फ इतना बता रही हूँ कि इस पॉइंट के ऊपर 91 सीटें इग्नोर नहीं की जा सकती। हम इग्नोर नहीं कर सक रहे तो कोई और कैसे इग्नोर कर सकता है? सो उसको रेलेवेंस है क्या? खबर ये क्या खान बात खबर तो ये खबर नहीं, मैं तो फिर मुझे खबर है, बराए मेहरबानी इसको अपना अंदाजा मत कहिए। ये खबर है, ये खबर है जी, उन्होंने खबर है तो खड़ी रहे। अब मुझे एहतजाज में हैरत है, अगर बातचीत चल रही है तो फिर क्यों क्या खान बात करेगा? और खान की टर्म्स क्यों? बिल्कुल बातचीत चल रही है, खान साहब क्यों नहीं बात करेंगे? टर्म्स की बात करेंगे। खान साहब ये चाहते हैं माफ करना, वो कहते हैं हमें मैंडेट मिला है और उसके बाद मुताबिक गवर्नमेंट बनाए, मुझे और कोई रियायत नहीं चाहिए। सो कोई और वजीर आजम बन जाए नहीं, अली मोहम्मद खान इस टाइम तो कोई भी बन सकता है यार। अली मोहम्मद खान, आई मींट एनीवन फ्रॉम PTI कैन बी अ ब्रिलियंट चॉइस, मतलब द वे ही स्पीक्स एंड द वे ही हैज स्पोकन आफ्टर लाइक एंड ही इज आल्सो एक्सेप्टेबल। एग्जैक्टली। और हसन अय्यूब, उसमें सबसे बड़ी क्वालिटी ये है
ذرا تھوڑا سا ماحول کو ذرا ٹینشن فری کرنے کے لیے حسن ایوب راوی صاحب کے وہ بڑے اچھے دوست ہیں, جب بھی پروگرام شروع ہوا ہے ہمارے ساتھ آئے ہیں تو انہوں نے ہمیشہ ان کی تعریف کی ہے, تو آئی تھنک ہی از ایکسیپٹیبل آل اراؤنڈ, سو ہی کین. کیا ٹرمز آ سکتی ہیں؟ دیکھیں میں آپ کو بتا دوں, جو تھوڑا سا میرے خیال میں اس انداز سے وہ نہیں ایکسپلین کر پائیں, اور یہ کرنا نہیں چاہ رہی. ان کے پاس بڑی خبر آ گئی. میں آپ کو بتا دوں, دیکھیں کاشف صاحب, بڑا سادہ سا کلیہ یہ ہے کہ الیکشن سے پہلے یہ تھا, ہم بہت سارے لوگ ہمارے یہ کہہ رہے تھے ڈن اینڈ ڈسٹڈ, ختم, کہیں کوئی ان کا نام و نشان بھی نہیں رہے گا, کا بچہ ہی نہیں, کوئی نام لیوا بھی نہیں ہوگا. 8 فروری کے بعد ڈسپائٹ دا فیکٹ یہ جو کچھ ہوا ہے, ایک مطلب کہ گرم قسم کی ساری جو ہم نے دیکھا کہ ریگنگ شیگنگ, ایک پولیٹیکل پارٹی اب 51 نیشنل اسمبلی کے 47 کے فارم لے کے بیٹھے ہوئے ہیں. مطلب یہ ہے کہ ان کے پاس الیکشن کمیشن نے ایکسیپٹ کر لیا ہے کہ 91 آپ کے ایم این ایز ہیں. ایک صوبے کے اندر وہ بالکل انہوں نے سویپ کیا ہے, ایک صوبہ اب ان کی دسترس میں ہے, وہاں پہ انہوں نے حکومت بنانی ہے. آج پشاور میں وہ سر, لیکن آزاد کی بات کریں نا, مجھے آگے آئے اس فیکٹس بتا رہے ہیں سر. ان کا لیوریج یہ ہے کہ اب ان کا لیوریج ان کے ساتھ بات کرنے جنہوں نے کرنی, پہلے اگنور مارا جا رہا تھا, اب ان کو اگنور نہیں کیا جا رہا. اب یہ میلٹ جو ہے, یہ جو ہے آئس جو اس کے میلٹ ہوگی, اب جتنے دروازے کھلیں گے, انیشیل فیز ہے اور ڈیفینیٹلی اٹ وڈ لیڈ ٹو فردر تھنگس. لیکن یہ ہے کہ یہ آپ کو بھی پتا ہے, مجھے میرے پاس یہ خبر اس دن ہمارے پاس جو تھوڑی بہت کامن ہم نے شیئر بھی کی تھی کہ ڈیالہ روڈ جو ہے اس کے اوپر کوئی وی وی آئی پی موومنٹ ہوتی رہی ہے, 3 دن سے یہ ہوئی ہے. اچھا, اس کے اوپر ایک اور تھیری بھی ہے نا. دیکھیں, اگر یہ بڑی خبر ہے انیکا بائی دا وے, اور اچھی بات ہے, اگر انگیجمنٹ از آلویز ویلکم. اگر یہ انگیجمنٹ ہو رہی ہے تو یہ سارے جو راوی 20-30 توڑا تھا, واڑا صاحب بھی 20-30-50 توڑے تھے, وہ سارا سلسلہ بھی پھر رکے گا. ایک ٹیکسٹ آئے گا اور دیکھیے گا وہ سارے کے سارا جو ہے نا ایک ڈفرنٹ, کیونکہ یہ اس انگیجمنٹ کا تو بیسس ہی ہے نا کہ 90-91 سیٹیں جو ہیں یہ آپ کی ہم تسلیم کر رہے ہیں, تو آگے کس طرح بڑھا جائے. کیونکہ اگر چنک کی توڑنا اور کمزور ہی کرنا ہے پھر تو انگیجمنٹ کا سارا بیسس اور فاؤنڈیشن ہی ختم ہو جاتا ہے. پھر بائی دا وے, بیکاز میں تو آگے کی سوچی تھی کہ 63 کی تشریح بھی چاہیے ہوگی ڈیفیکٹرز کے حوالے سے, ادھر مزید تشریح چاہیے ہوگی کیونکہ کلیئرٹی نہیں ہے. سم پیپل بلیو کہ ادھر لاگو ہی نہیں ہوتا, ادھر اپلائی نہیں ہوتا, آزاد ہے. سم پیپل بلیو کہ کیونکہ آپ گئے پی ٹی آئی کے نام پہ تو یہ ڈیفیکشن کنسیڈر ہوتی ہے, بٹ مے بی اٹ ڈزنٹ ایون ہیو ٹو گیٹ ٹو دیٹ. اگر یہ انگیجمنٹ ہو یا کہیں نہ کہیں کوئی سلسلہ جو ہے طے پا جائے کہ بھئی آپ اسے ریکگنائز کریں, ہمیں اپنا سمبل واپس لے کے دیں, ہمیں اپنی ریزرو سیٹس استعمال کرنے دیں, اینڈ دین لیٹ اس ڈیسائڈ. اور دوسری طرف سے بھی کامن بیسک ڈینومینیٹر آ سکتا ہے کہ بھئی آپ دیز آر دا لائنز دیٹ وونٹ بی کراسڈ. ملک کو معاشی طور پہ مستحکم کرنا ہے, اسٹیبل کرنا ہے, اس بڑے ایجنڈے کے اوپر سب ساتھ چلیں گے. چوہری صاحب پہلے آپ بات کروں. چوہری صاحب کریں. اچھا, یہ ہے کہ جو پی ٹی آئی ہے اور عمران خان جو ہیں ان کا یہ موقف ہے, پہلے یو مسٹ ایکسیپٹ اینڈ ریئلائز کہ آپ نے 2 سال جو ہمارے ساتھ کیا ہے وہ کوئی سیاسی کام نہیں تھا, انتقامی کارروائیاں تھیں اور ملک کو تباہ کر دیا ہے ایک آدمی اور ایک پارٹی کا پیچھا کرتے کرتے. آج لوگوں نے آپ کو آؤٹ رائٹلی ریجیکٹ کر دیا ہے, ہمارا مینڈیٹ آ گیا ہے, ایک تو اس کو تسلیم کرو, ہمیں پارٹی کے طور پر فنکشن کرنے دو, انتقامی کارروائیاں جو کی ہیں ان کو ختم کرو. وہ اچھا انہوں نے کہا جی آپ کی سزا, انہوں نے کہا جی منو چھوڑو, میں جتنے بیٹھا میں آئی ایم کمفرٹیبل. میرے تو ایک اور کیس بھی سزا ہے وہ بھی کر دو, لیکن آپ پاکستان کو اس عذاب سے نکالو, اور اس کے مقابلے میں وی ول اسٹاپ اینی اٹیکس ڈائریکٹڈ اگینسٹ دی آرمی اور ادر انسٹیٹیوشن. آپ تو ایسے کہہ رہے ہیں جیسے یہ ٹیکس وہ کروا رے ہیں, تو جب آپ ہماری بات مانیں گے یار تو وہ کراتے ہیں نا, یہ تو نہ کہے, مطلب کرتے یہ نہیں, مانتا تو کوئی نہیں نا. جب آپ نام لے کے لوگوں کے اوپر باتیں کریں گے, مطلب دونوں طرف سے یعنی چیزوں کو بیٹر سینس ہیز ٹو پریویل. اچھا, بات یہ ہے تسی اپنے آپ ہی میں کتوں لے آیا. پہلی بات تو یہ جو مہر نے کی نا, میری اسیسمنٹ تو پیپلز پارٹی سے متعلق بھی غلط ثابت ہوئی ہے. مجھے نہیں یقین تھا کہ 15 سال کنزیکٹو حکومت کرنے کے باوجود بھی سندھ سے اتنا بڑا لینڈ مارک ان کو مینڈیٹ ملے گا. یعنی تقریباً 82+ ان کی صوبائی اسمبلی میں نشستیں آ چکی ہیں, 40 سے زائد وہ انہوں نے جو ہے وہ قومی اسمبلی کی لی ہیں, سیٹس لی ہیں. تو شاکنگ جس طرح پی ٹی اے کا مینڈیٹ ہے جو ہم اتنے ٹائم سے ڈسکس کر رہے ہیں, نہیں سندھ کی بات کر رہا ہوں نا, سندھ میں تو 15 سال سے مسلسل اقتدار میں ہے, اس کے باوجود لوگوں نے ان کو ایکسپٹ کیا. اٹس اے ول آف پیپل. اسی طریقے سے کے پی کے اندر جس طریقے سے لینڈ مارک وکٹری ان کی آ رہی ہے اس کو بھی ایکسپٹ کرنا چاہیے. جو بات ہے جو اب لوگوں نے کیا ہے, اسسمنٹ میری غلط ثابت ہوئی, آپ کر دیں گے. لیکن میں بات پوری کر لوں.
لیکن میں یہ بات کہہ رہا ہوں کہ ابھی آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آنے والے دنوں میں یہ انڈیپینڈنٹ جتنا آپ لوگ اتنا وہ اس چیز کو نا ماحول بنا کے بتا رہے ہیں کہ اس طرح ہوگا. بھائی جان ایسی چیزیں جب تک وہ اپنا سمت کا تعین نہیں کرتے, چاہے ان کی سمت یہی ہے کہ ہم جہاں سے منتخب ہوئے ہم وہیں پر کھڑے رہیں گے, لیکن یہ اس چیز کو بھی پاسبلٹی ہے کہ وہ وہاں پر نہ رہیں, وہ کہیں لیفٹ رائٹ بھی ہو سکتی ہیں. اور جو تیسری بات یہ کہہ رہی ہیں کہ شاید کوئی رابطہ ہو چکا ہے, تو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اگر براہ راست عمران خان کا نہیں نا, تو اس کی جماعت سے بہت سے لوگوں کا رابطہ ہوتا ہے آن سرٹن لیول. کبھی بھی اسٹیبلشمنٹ سے کٹ آف نہیں ہوتی کوئی جماعت, چاہے وہ اس کا اظہار کرے. رابطہ ہوتا ہے نا تو کسی کے تھرو ہوتا ہے. جب 25 مئی کو عمران خان صاحب آ رہے تھے تو قریشی صاحب کو بھی کسی کی کال آئی تھی, کوئی رابطہ تھا, اور وہ کچھ ان کو کہہ رہے تھے, لیکن وہ کہہ رہے تھے کہ خان نہیں مان رہا. آپ کو تو اس قسم کی چیزیں رابطے ہوتی بھی ہیں اور معاملات بھی آگے چل رہے ہوتے ہیں, رابطے لیکن کچھ حالات کے رابطے زیادہ بڑی خبر کی نوعیت اختیار کر لیتے ہیں کہ 2 دن الیکشن ہوا ہے, اس کے نتائج آئے ہیں. اگر یہیں پہ تحریک انصاف یا آزاد امیدوار 40 کے قریب جیتے ہوتے اور ایک فیئر الیکشن میں جیتے ہوتے, آپ آج رابطوں کی بات شاید نہ کر رہے. شاید رابطہ ہوا نہیں ہوا وہ چیز بھی دیکھ لینا. رابطہ خان کے ساتھ انہوں نے خبر دی, میں تو اور بات کروں, میں خالی کہہ رہا ہوں کہ رابطہ عمران خان کے ساتھ براہ راست ضروری نہیں ہے کہ جیل میں جا کے رابطہ کریں گے. اور بھی بہت سے لوگ ہوتے ہیں جن کے عمران خان کے تھرو رابطہ ہو سکتا ہے نا, اس بندے کے تھرو جو پہلی آئس میلٹنگ کے لیے رابطے ہوتے ہیں, جو نہیں آئس میلٹنگ کے لیے ہمیشہ پہلے آپ کی بات سٹارٹ ہوتی ہے, وہ کسی اور جگہ سے سٹارٹ ہوتی ہے اور پھر کانفیڈنس آپس میں رابطہ نہیں ہوا. سر میں یہ نہیں ڈائریکٹ انڈائریکٹ چھوڑ نہیں, میں یہ ہوا رابطہ ہوتا ہی نہیں ہے. لیکن رابطہ ڈائریکٹ عمران خان سے ڈائریکٹ نہیں ہوا ہوگا کیونکہ پہلے کانفیڈنس بلڈنگ کے لیے کسی اور جگہ انفارمیشن یور از انالیسس. مسئلہ یہ کہ انالیسس اپنی جگہ, لیکن اس ماحول میں یہ انفارمیشن کسی کا شیئر کرنا کہ رابطہ ہوا ہے, ٹھیک ہے, دس از ایکسٹراڈنری انفارمیشن ہے, غیر معمولی انفارمیشن ہے. اس میں اب کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا, اس میں وہ ڈیلز بنے ہی نا, لیکن دس از بگ انفارمیشن that somebody has reached out to اس سائڈ سے جن کے ساتھ اتنا کلیش ہوا. So that information is important. اس کے بعد انالیسز اپنے اس سائڈ سے یا جو انویٹیشن تھی اس کو ایکسپٹ کرنے کی طرف, وہ بھی بعد میں بتا. جی ایک بریک لیتے ہیں ناظرین, بریک کے بعد واپس. ویلکم بیک ناظرین. سو بریک سے پہلے ہم گفتگو کر رہے تھے کہ کوئی رابطے کی خبر ہے جیب میں, اور ظاہر ہے جب حالات ایسے ہوں اور اس طرح کا نتیجہ آیا ہو تو یہ کوئی انہونی خبر نہیں ہے. علی ظفر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. علی ظفر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. علی ظفر صاحب کوئی رابطہ ہوا ہے خان صاحب کا, خان صاحب سے کسی کا؟ میں ابھی آیا تھا ادھر اڈیالہ ہی, انہوں نے بلایا تھا, پیغام پہنچا تھا مجھے کہ آپ ملیں, اور میں اندر تک چلا گیا تھا, لیکن پھر آخری منٹ پہ میرا خیال ہے اوپر سے کوئی آئی ہوگی انسٹرکشن, تو ملاقات نہیں کرنے دی گئی آپ کو. علی ظفر صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ علی ظفر صاحب کی آواز کٹ گئی, لیکن کل بھی یہ بات کی گئی تھی کہ کو آج لسٹ آف آپشنز بھیجی جائے گی. وسیم آپ سے شروع کریں. لسٹ آف آپشنز بھیجی جائے گی تحریک انصاف کی جانب سے, اور مجھے یہ بتایا گیا تھا کہ علی ظفر صاحب جائیں گے اڈیالہ عمران خان صاحب سے ملنے, کہ آپشنز کیا ہیں. یہ ملاقات نہ کرنے دینا, کیا دس از واٹ ڈز دیٹ سگنیفائی؟ سر دس پرٹیکولر تھنگ, گوہر صاحب کا احتجاج اناؤنس کرنا, بہت سارے اور سرکمسٹانسز مجھے, اور یہ کوئی معلومات نہیں ہے, تجزیہ ہے. میں آج کی تاریخ میں جب بیٹھے کوئی بھی ایسی چیز نہیں دیکھتا جس کی بنیاد پر میں اخذ کر سکوں کہ کہیں نہ کہیں کوئی نرم گوشہ ہوا ہے اور کہیں کوئی بات چیت کی, کوئی روابط کی کوئی راہ کھلی ہے. علی ظفر صاحب واپس آ پلیز. علی ظفر صاحب آپ کو میری آواز آ رہی؟ جی مجھے آ رہی ہے. علی ظفر صاحب پھر آپ کو ملاقات نہیں کرنے دی گئی؟ جی میں بالکل نہیں کرنے دی, حالانکہ میرے پاس عدالت کا حکم تھا کہ آج ملنا بڑا ضروری ہے. کچھ عدالتی معاملے تھے, کچھ اپیلیں تھیں, اور اس کے علاوہ یہ جو سیاسی ساری صورتحال ڈیولپ ہو رہی ہے منٹ بائی منٹ, اس کے اوپر بھی فیصلے کرنے تھے کچھ.
मगर वो इजाजत नहीं मिली। ये हुकूमत साजी का फैसला सबसे बड़ा, तो आपकी तरफ से क्या ऑप्शन जा रहे हैं? मरकज में आप किसी के साथ बैठ सकते हैं हुकूमत बनाने के लिए? जी देखिए, जहां तक पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी है हमारी, जमहूरियत का एक असूल होता है कि जो भी सबसे बड़ी पार्टी हो, जो कि यकीनी तौर पे हम एक सबसे बड़ी पार्टी हैं पीटीआई, तो पहली ऑप्शन उनके पास ही होती है कि वो हुकूमत बनाएं। तो ये ऑप्शन जो है केपीके में तो बड़ी क्लियर कट है। जहां तक मरकज का ताल्लुक है, फेडरल हुकूमत भी हम बना सकते हैं, उसके लिए ऑप्शंस देख रहे हैं और आज मेरा ख्याल है शाम तक कोई फैसला हो भी जाएगा उसके ऊपर। एक मीटिंग हुई है हमारी 2-3 जिसपे तकरीबन हमारे फैसले हो गए हैं कि क्या करना है। और इसी तरह पंजाब की पोजीशन भी यही है। तो लगता तो ये है फिलहाल कि हम शायद तीनों जगह पे हुकूमत बनाने के लिए जा रहे हैं। ये बताएं सर कि आपके पास रिजर्व सीट्स आएंगी, क्योंकि हुकूमत किसके साथ मिलकर बनाएंगे उसमें रिजर्व सीट बड़ी जरूरी। देखिए, पीटीआई जितने कैंडिडेट्स हैं उन्होंने तकरीबन सब ने अब एफिडेविट्स भी दे दिए हैं, रिकन्फर्म भी कर दिए हैं। पहले भी एफिडेविट्स थे, जब नॉमिनेशन पेपर फाइल किए थे उसमें भी जिक्र था कि वो पीटीआई के मेंबर्स हैं, और अब मजीद हमने उनसे एफिडेविट्स ले लिए हैं। तो वो सारे के सारे जो हैं वो पीटीआई को ही ज्वाइन करेंगे, और अगर पीटीआई को ज्वाइन करेंगे तो हमारी फिर रिजर्व। अच्छा, सो ये पीटीआई को ज्वाइन कर सकते हैं, ये भी आप ये कह रहे हैं कि कानूनी तौर पर आजाद लोग तहरीके इंसाफ को ज्वाइन कर सकते हैं नेशनल असेंबली में? जी, कानूनी तौर पे आइन तो कहता है कि वो किसी पार्टी को भी ज्वाइन कर सकते हैं, और वो चूंकि आजाद समझे जा रहे हैं फिलहाल, और तो मेरे मुताबिक वो आजाद भी नहीं है इतने, लेकिन अगर आजाद भी आप उनको समझ लें तो आजाद किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन कर सकते हैं, और पीटीआई रजिस्टर्ड पार्टी है, एग्जिस्टिंग पार्टी है, उसको ज्वाइन कर सकते हैं, बिल्कुल कोई इसमें शक नहीं। इत्तेहाद के बगैर अगर कोई सवाल पूछना चाहे तो बिल्कुल पूछ सकता है। ये इस सवाल के बाद, इत्तेहाद के बगैर तहरीके इंसाफ का हुकूमत बनाना मुश्किल है मरकज में, किसी के साथ, किसी बड़ी दो जमातों में से किसी से इत्तेहाद किए बगैर। ये ऑप्शन है कि शायद किसी से इत्तेहाद हो जाए? ये देखिए, बिल्कुल नंबर को अगर आप देखें तो अभी इस वक्त के जो नंबर्स हैं उसके मुताबिक तो आप दुरुस्त फरमा रहे हैं कि शायद किसी पॉलिटिकल जमात के साथ इत्तेहाद ही करना पड़े अगर हुकूमत में आना है, या उनके साथ कोई ऐसी एक एग्रीमेंट हो सकती है कि बेशक हम हुकूमत में ना आए, वो भी उनको हम सपोर्ट कर सकते हैं। लेकिन ये चेंज हो जाएगी पोजीशन। चेंज इसलिए होगी कि बहुत सारे लोग हैं, जो मैंने बहुत सारे फॉर्म 45 देखे हैं, बहुत सारी कॉन्स्टिट्यूंसीज में ये जो मैंडेट है लोगों का वो चूंकि ले लिया गया है, तो उनके रिजल्ट तब्दील हो जाएंगे, और जब तब्दील होंगे तो फिर शायद हमें अलायंस की भी जरूरत ना पड़े। तो आप 120-25 तक जा सकते हैं अगर नताइज जिनका आप जिक्र कर रहे हैं कि 20-25 इजाफी निशस्तें तो आप कह रहे हैं कि मिल जाएंगी? जी बिल्कुल, वो जो मैंने कैलकुलेशंस की हैं उसके मुताबिक हमारी कोई 154 बनती हैं रिजर्व मिला के। नहीं, रिजर्व्स के अलावा बात कर रहा हूं मैं। 54 और सीटें हैं जी। तो वो जो रिजल्ट हमारे पास जो फॉर्म है ना, 54 और 45 आ रहे हैं जी उसके मुताबिक। सो वो अगर हमें चाहिए 137, ठीक, 137 अगर आपकी सीटें हो जाती हैं तो फिर उसमें ऑटोमेटिक रिजर्व तो मिलती हैं आपको प्रोपोर्शनेट। तो अगर आपकी 137 है तो उसके प्रोपोर्शनेटली आपको रिजर्व सीटें भी मिल जाती हैं, तनासुब के हिसाब से मिलेगा। सर हसन अयूब साहब कुछ पूछना चाह रहे हैं सर आपसे। जी, बैरिस्टर अली जफर साहब ये बताइएगा कि इमरान खान और बुशरा बीबी के अलावा क्या पीटीआई के अंदर कोई ऐसा शख्स है जो राब्तों में हो मुतलका इदारों के साथ, जहां से आपका कोई कॉन्फिडेंस बिल्डिंग आगे बढ़ सके और मजीद हो सके, और कोई जिस पोजीशन में इस वक्त तहरीक इंसाफ मौजूद है यहां से कोई ऐसा रास्ता जो है वो निकाल ले ताकि तमाम लोगों के लिए आसानी पैदा हो सके? देखिए, आपकी ख्वाहिश बहुत सही है, दुरुस्त है, सोच भी दुरुस्त है। आपके सवाल के पीछे जो सोच है, मेरी नज़र में अगर लोगों का मैंडेट रिस्पेक्ट किया जाए और इस मामले को एक तरह से जिस तरह लोगों को आवाम चाहती है उस तरह हल किया जाए, तो उसमें बिल्कुल मेरा ख्याल है हर ऑप्शन को खुला देखना चाहिए, खुले दिल से देखना चाहिए, और ज़रूरी है कि हम ये
मामला सॉल्व करें, बिकॉज सामने बहुत बड़े बड़े हमारे क्राइसिस हैं, इकोनॉमिक क्राइसिस है हमारे अगर सियासत में ही हम पड़े रहे और ये इश्यूज सॉल्व ना हुए, अब लोगों ने इलेक्शन में अपना हक कर दिया है और उस हक को देना चाहिए हमें जरूरी है कि हम इस चीज को सॉल्व करके आगे देखें और आगे की तरफ चलें। वसीम अदामी साहब, इंस्टीट्यूशन भी जरूरी है कि इंस्टीट्यूशन साथ खड़ी हो। अली जफर साहब, चूंकि इलेक्शन से पहले बात हुई थी इसलिए मैं सवाल पूछ रहा हूँ कि भाई मुमकिन है ये MWM के साथ, और वो बड़ी खुल के खड़ी है, खान साहब के साथ मिले भी उनके लीडर, और अभी उन्होंने एक सीट भी निकाल ली खुरम से, तब वो पार्लियामानी जमात भी हो गई, उनका नेशनल असेंबली का मेंबर आ गया। तो क्या पॉसिबल ऑप्शंस में से एक ऑप्शन ये भी है कि अगर बाकी कानूनी पेचीदगियां आती हैं तो फॉर द टाइम बीइंग, ताकि वो मखसूस नशिस्तों का अलॉटेड कोटा हासिल कर सके PTI, ये सारे मेंबरान अपने आप को MWM में शमूलियत इख्तियार करें ताकि उसकी बेस पे एक जमात आ जाए, एक निशान आ जाए और उसकी बेस पे मिल जाए मखसूस नशिस्तें, फिर कल को जब बल्ला वापस मिल जाए तब देखें क्या करना है। ये पॉसिबल है या ये बिल्कुल आउट ऑफ क्वेश्चन है? मेरे पास वक्त कम है, दूसरा सवाल भी डाल अली जफर साहब, एक तो सवाल ये क्विक क्वेश्चन साहब, आपकी जो अपील पड़ी हुई है बल्ला बहाल करवाने के लिए सुप्रीम कोर्ट, उसके लिए भी आपने कोशिश या कोई रिक्वेस्ट डाली है कि इसको फिल फोर्स सुना जाए? बल्ला बहाली और MWM या किसी जमात में जाना रिजर्व के लिए, दोनों का जवाब देते हैं। बल्ला बहाली का जहां तक ताल्लुक है वो रिव्यू पिटीशन फाइल की हुई है, लेकिन अब उसका एकेडमिक ज्यादा, थ्योरेटिकल ज्यादा रह गया है उसका असर। अब प्रैक्टिकली तो अब इलेक्शन हो गया तो सिंबल का इशू फिलहाल के लिए तो खत्म हो गया। बाय इलेक्शन या मुस्तकबिल के इलेक्शन के लिए वो रेलिवेंट रहेगा। सर क्विकली दूसरा जवाब भी दे दें। जमात के साथ ताल्लुक है, ये ऑप्शन बिल्कुल जेरे गौर है। अगर हमने ये फैसला किया कि रिजर्व सीट्स में किसी किस्म का मसला आ सकता है, तो फिर ये ऑप्शन एक वायबल ऑप्शन है। ये इस तरह की ऑप्शन किसी जमात के साथ भी जाना जो एग्जिस्टिंग जमात है उनके साथ रिजर्व सीट को सेफ गार्ड करना, मेरा ख्याल है एक ऑप्शन है जो हम गौर कर रहे हैं उसके ऊपर, और जो इस्तेमाल हो सकता है। बहुत शुक्रिया अली जफर साहब। मुझे एक ब्रेक कोशिश करेंगे, फिर बहुत सा ब्रेक के बाद उनसे दोबारा बात कर लें। ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, ब्रेक के बाद वापस आते हैं।